अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ ब्रेक विद मियां अकील के साथ आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, फैसलों की हैट्रिक हो चुकी। इमरान खान को 3 मुकदमात के अंदर जो है वो रवा हफ्ते के अंदर सज़ाएं सुना दी गई। सबसे पहले साइफर केस के अंदर खसूसी अदालत ने इमरान खान को 10 साल की कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई। बुशरा बीबी इसमें मुल्ज़म नहीं थी, इसमें शाह महमूद कुरैशी इमरान खान के साथ थे। फिर उसके बाद दूसरा मुकदमा आया तोशा खाना केस। तोशा खाना केस के अंदर जज मोहम्मद बशीर ने इमरान खान को 14 साल और बुशरा बीबी को भी 14 साल की सज़ा सुनाई। साथ ही 1 अरब 57 करोड़ का जुर्माना भी आयद कर दिया। आज तीसरा फैसला जो कि मुतवक्किल था, मेरे हिसाब से तो ये फैसला मेरी सोच में तो ये फैसला कल आ जाना चाहिए था, लेकिन कल नहीं आया ये फैसला। कल इसकी जजमेंट रिजर्व कर ली गई और आज 1 बजे का अनाउंसमेंट की गई और आज 1 बजे की बजाय तकरीबन 2.5 घंटे की ताख़ीर से 3:30 बजे ये फैसला सुनाया गया। और जज कुदरतुल्लाह साहब जुडिशल मजिस्ट्रेट, उन्होंने फैसला सुनाते हुए इमरान खान को और उनकी अहलिया तो बुशरा बीबी को 7 साल की कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी। नाज़रीन, आज के मुकदमा थोड़ा सा ज़रा मुख्तलिफ है। किसी भी सियासी रहनुमा को किसी भी आमतौर पे ऐसे मुकदमा जो है वो अदालतों में चलते हुए देखे नहीं गए। 496 जो कि जना के लिए ये दफ़ा जो है ये लगाई जाती है, और लेकिन यहाँ पर 496 के तहत इमरान खान को ये सज़ा सुना दी गई है। आमतौर पर सियासी रहनुमाओं के ऊपर जो है वो करप्शन के मुकदमात होते हैं, इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल के होते हैं, क़ुरबा परवरी के मुकदमात होते हैं। लेकिन इमरान खान को करप्शन के मुकदमे में भी सज़ा सुना दी गई, मुल्क से गद्दारी, मुल्क के राज सीक्रेट करने के मुकदमात में भी सज़ा सुना दी गई, और आज तीसरे मुकदमे के अंदर जना के मुकदमे के अंदर भी इमरान खान को सज़ा सुना दी गई। ये कोई मामूली अमल नहीं है। अगरचे उन दोनों मुकदमात के अंदर भी मेरा मानना ये था कि इमरान खान को डिफेंस लेना चाहिए था, उसी तरह इमरान खान ने इस मुकदमे के अंदर भी गैर शरई निकाह के अंदर भी या दौरान इद्दत निकाह के मुकदमे के अंदर भी इमरान खान की जानिब से कोई ज़्यादा डिफेंस लिया नहीं गया। बस वही कहा जाता रहा कि जनाब ये मेरे खिलाफ एक साजिश है। हालांकि 4 गवाह जो थे वो खबर मानिका की जानिब से पेश किए गए दरख्वास्त गुजार वो थे। इससे पहले एक मरतबा जब मुकदमा लड़ा गया तो खारिज भी हुआ, फिर मुकदमा दोबारा बहाल करवाया गया। फिर उसके बाद फिर उस दरख्वास्त गुजार ने दरख्वास्त वापस ले ली। खबर मानिका मैदान में है और खबर मानिका के साथ 4 गवाह थे। खबर मानिका, उनके मुलाजिम लतीफ़, मुफ्ती सईद जिन्होंने ये निकाह पढ़ाया था, और आन चौधरी। चारों गवाहान ने इमरान खान के खिलाफ जो है वो अपने बयानात दिए, जिसके बाद यकीनी तौर के ऊपर इमरान खान को और बुशरा बीबी को इसमें सज़ा होनी ही थी। लेकिन इसमें चाहिए था कि इमरान खान और बुशरा बीबी अपने डिफेंस के अंदर गवाहान पेश करते। जिन लोगों को उन्होंने शादी के अंदर बुलाया उन्हें पेश किया जाता, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। अब इसकी वजूहात तो इमरान खान खुद ही जान सकते हैं या खुद ही बता सकते हैं इसकी वजूहात क्या थी। लेकिन बहरहाल अल्टीमेटली वही हुआ जिसकी तवक्को की जा रही थी, क्योंकि मुकदमे को जिस अंदाज से चलाया जा रहा था और जिस अंदाज से मुकदमे के अंदर इमरान खान अपना दिफा पेश कर रहे थे, तो लग नहीं रहा था कि इमरान खान के हक में फैसला आएगा। ये तवक्को बिल्कुल थी कि मुकदमा जो है वो इमरान खान के खिलाफ ही फैसला आएगा। फिर नाज़रीन, ये 4 मुकदमात, 3 मजमूई तौर पर 4 बड़े मुकदमात थे। सिर्फ 190 मिलियन पाउंड का जो मुकदमा है उसे इलेक्शंस के बाद के लिए मुलतवी कर दिया गया 10 फरवरी के लिए। और लेकिन उसके अलावा जो 3 बड़े मुकदमात थे उनमें मजमूई तौर के ऊपर इमरान खान को 31 साल और बुशरा बीबी को 21 साल की सज़ा सुना दी गई। अब शाह महमूद कुरैशी को भी 10 साल की सज़ा सुना दी गई। क्या क्या वजूहात थी जिनकी वजह से ये प्रोसिक्यूशन की जानिब से इस तरीक़ाकार के ऊपर या इस सोच के ऊपर अमल किया गया कि ये तमाम मुकदमात में सज़ा जो है वो इलेक्शन से पहले लाजमी सुनाई जानी है। शायद कहीं पर इस्टेब्लिशमेंट के जहन में ये डर था कि इमरान खान के कागजात नामजदगी किसी स्टेज के ऊपर मंजूर ना हो जाएं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान के NA 89 और 122 से कागजात नामजदगी मंजूर होने की
کی جو درخواست مسترد ہونے کے خلاف جو درخواست ہے وہ پینڈنگ ہے. وہ درخواست کے اوپر اعتراضات بھی لگے تھے، لیکن وہ بہرحال اس درخواست کو ہم پینڈنگ ہی کہیں گے کیونکہ وہ درخواست سپریم کورٹ تک پہنچ چکی ہے. تو یہ سوچ آ رہی تھی کہ شاید عمران خان کے کہیں پر ایسا نہ ہو کہ عمران خان کے کاغذات اس معطل شدہ سزا کے اوپر جو کہ انہیں توشہ خانہ کیس کے اندر سنائی گئی ہے، 3 سال کی جو سزا تھی، اس سزا کی وجہ سے عمران خان کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ منظور کر لیے جائیں. میرا خیال ہے کہ اسی وجہ سے لازمی قرار دیا گیا. پھر اوورآل معاشرے کے اندر بھی عمران خان کو دیکھا جائے تو پہلا مقدمہ جو ہے وہ غداری، ملک سے غداری کا مقدمہ بنتا ہے سائفر کے ملکی راز سیکرٹ کرنے کا آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت. دوسرا مقدمہ تو کرپشن کا، اور تیسرا مقدمہ زنا کا. عمران خان کو یعنی سوشلی اور ملکی حساب سے اور کرپشن کے حساب سے، اخلاقی حساب سے، تینوں حساب سے عمران خان کو یہ سزائیں سنا دی گئی ہیں. اب ناظرین اس آج کی کیس کے اندر جب فیصلے کے بعد جو تھا، جب جج صاحب نے، قدرت اللہ صاحب نے یہ فیصلہ سنایا، ایک تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ 2 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ سنایا گیا. دوسرا صفحہ بھی تھوڑا سا لکھا ہوا ہے، وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں سکرین کے اوپر. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس فیصلے کے اندر یہ لکھا گیا کہ جناب 50 صفحات پر مشتمل فیصلہ جو انگلش میں تحریر کردہ ہے وہ ملزمان کو دیا جائے گا. اب میرے لیے بطور کورٹ رپورٹر 13-14 سال سے میں سپریم کورٹ اور اس سے پہلے 1 سال 2 سال میں نے لوور کورٹس بھی کیے ہیں، میرے لیے بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ مختصر فیصلے کے اندر جج صاحب نے کس طرح بتا دیا کہ ان کا جو فیصلہ ہے وہ 50 صفحات پر مشتمل ہے. اگر تو وہ 50 صفحات پر مشتمل فیصلہ جو جج صاحب ڈکٹیٹ کر چکے تھے تو وہ فیصلہ اس کا آپریٹو پارٹ پڑھ دیتے، اسی میں سے آخری حصہ پڑھ کے سنا دیتے کہ اتنی سزا ہو گئی. پہلے 2 صفحات پر مشتمل ایک فیصلہ جاری کیا گیا، ایک فیصلہ سنایا گیا، اور پھر اس فیصلے کے اندر کہہ دیا گیا کہ جناب 50 صفحات پر مشتمل ان کا تفصیلی فیصلہ ہے. یہ ایک انہونی سی بات ہے، ایک روٹین سے ہٹ کے بات ہے جو کہ سمجھ میں نہیں آتی. اچھا، اب اس فیصلے کے بعد عمران خان نے ایک دفعہ پھر عزم کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ انہیں سائفر میں سزا سنا دی گئی، توشہ خانہ میں سزا سنا دی گئی، اب 9 مئی میں مقدمات میں انہیں سزا دینا چاہتے ہیں. یہ عمران خان نے خدشے کا اظہار کر دیا کہ اب انہیں 9 مئی کا مقدمہ جو ہے اس کے اندر سزا دی جائے گی. پھر یہ بھی کہا گیا کہ 9 مئی کو تو عمران خان نے کہا کہ میں تو جیل میں تھا، میرا اس واقعے سے کیا تعلق ہے. پھر انہوں نے کہا کہ مر جاؤں گا، ڈیل نہیں کروں گا. نواز شریف، شہباز شریف جن کے اوپر کرپشن کے مقدمات تھے، JIT بنائی گئی، سپریم کورٹ سے نہل کیا گیا، ان دونوں کو کلیئر کروا دیا گیا اور مجھے ان مقدمات کے اندر ایک کے بعد ایک مقدمے کے اندر سزائیں سنا دی گئی. بشرا بی بی نے بھی کومنٹ کیا جو کہ جذباتی کومنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ جناب یہ غیرت اور بغیرتی کا جو ہے وہ کیس ہے، جو معاملہ چل رہا ہے. تو ناظرین اس مقدمے کے بعد اب فی الحال الیکشنز تک میرے خیال سے کوئی بھی فیصلے جو ہیں وہ مزید عمران خان کے خلاف یا حق میں کسی فیصلے کی توقع نہیں کی جا رہی. اگرچہ بہت سارے مقدمات کے اندر 9 مئی کے مقدمات کے اندر بھی عمران خان نامزد ہیں، لیکن فی الحال میرے خیال سے یہ 3 مقدمات کے بعد جو ہے معاملہ رکے گا اور مزید جو فیصلے آئیں گے وہ الیکشنز کے بعد آئیں گے. ناظرین یہ تھا آج کا ویلاگ کیسا لگا مجھے اس حوالے سے ضرور بتائیے گا. ویلاگ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اس کو شیئر ضرور کیجیے گا. کمنٹس میں بتائیے گا کہ عمران خان کو مزید کن مقدمات میں سزا ہو سکتی ہے، اور اگر عمران خان کو یا ان مقدمات میں جو سزا ہوئی ہے اس کے اثرات آپ کے اوپر کیا ہوں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.